बल्कि 2 करोड़ नौजवान ऐसे हैं जो मुल्क के लिए जान देना सबसे बड़ा एजाज समझते ये मेन हैं। चीज है। पाकिस्तान की बर्री, बहरी और फिजाई अफवाज दुनिया की बेहतरीन अफवाज में शुमार होती हैं, इसलिए पाकिस्तान की सरजमीन पर फौज उतारना तो दूर की बात, इसके फिजाई हुदूद में दाखिल होना भी नामुमकिन है। और अगर कोई मुल्क ये गलती करता है तो पाकिस्तान इसके लिए कब्रिस्तान साबित होगा। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू योर फेवरेट चैनल पंजाबी रिएक्शन, जिथे मैं और तुसी मिलके देखते हाँ बहुत ही वधिया वीडियोस। आज हम देखने जा रहे हैं हाउ पाकिस्तान इज पावरफुल। कैसे पावरफुल है पाकिस्तान, आखिर क्या है ये, देखते हैं हम। ये उर्दू टाइमलाइन ऑफिशियल चैनल से वीडियो है। चलिए देखते हैं बिना देरी किए। आप भी देखिए, मैं भी देखती हूँ। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान और अमेरिका की जंग हो तो इस जंग का फातिह कौन होगा? अगरचे अमेरिका इस वक्त सुपर पावर है, इसके पास दुनिया के जदीद तरीन हथियार, बेहतरीन टेक्नोलॉजी और बेइंतहा दौलत है, लेकिन ये सवाल आज भी अक्सर लोगों के जहनों में उठता है कि क्या पाकिस्तान में इतनी सलाहियत है जो जंग की सूरत में अमेरिका का मुकाबला कर सके? ये बहुत संजीदा सवाल है और इसका जवाब सिर्फ यस या नो में नहीं दिया जा सकता। हैरान कुन बात ये कि इस सवाल का जवाब खुद अमेरिका के पास भी नहीं। इसकी वजूहात इतनी गैर मामूली और सनसनीखेज हैं कि अगर आप इन्हें सुनेंगे तो एक लम्हे के लिए आपको भी यकीन नहीं आएगा, और ये हकाइक जानने के बाद आप पाकिस्तानी होने पर फख्र महसूस करेंगे। दुनिया अच्छी तरह जानती है कि पाकिस्तान कोई हलवा नहीं, ना ही ये इराक है, ना ही लीबिया और ना ही अफगानिस्तान। दुनिया पाकिस्तान को एक रेड जोन तस्वूर करती है। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके पास बेइंतहा ताकत है, लेकिन पाकिस्तान इसे जाहिर नहीं करता। ये वीडियो देखने के बाद आप जान पाएंगे कि आखिर पाकिस्तान किस बला का नाम है, जिसकी मिसाल माजी करीब में अजरबैजान और आर्मीनिया के दरमियान जंग थी, जब आर्मीनिया के वजीर आज़म से सवाल किया गया कि पाकिस्तान ने अजरबैजान की मदद की, जिसकी वजह से आर्मीनिया को काफी नुकसान उठाना पड़ा, तो क्या आर्मीनिया पाकिस्तान से इसका बदला लेगा? जिसके जवाब में आर्मीनिया के वजीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान कोई मामूली मुल्क नहीं, वो बहुत ताकतवर है और हम पाकिस्तान का मुकाबला किसी सूरत नहीं कर सकते। हम पाकिस्तान के साथ जंग नहीं बल्कि अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक देखने के बाद यकीनन आपकी हंसी फखरिया मुस्कुराहट में बदल जाएगी। इस हकीकत को पूरी दुनिया मानती है, सिवाय चंद मुल्क दुश्मन अनासिर के जो पाकिस्तान में रहकर इस पाक सरजमीन का मजाक उड़ाते हैं। पाकिस्तान अब इतना मजबूत और ताकतवर बन चुका है कि कोई भी मुल्क इस पर हमला करने से पहले 1000 बार सोचता है, और जिसने कभी ऐसी गलती की उसे दुनिया भर में रुसवाई और जिल्लत का सामना करना पड़ा। आज तक वो अपने जंगी तैयारों की तबाही और अपनी रुसवाई को छुपाने के लिए ड्रामे बना रहा है। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या वाकई पाकिस्तान इतना ताकतवर है कि अमेरिका जैसी सुपर पावर को भी मात दे सकता है, और अगर हाँ तो इसके वजूहात क्या हैं? नाज़रीन, इस हकीकत को जानने के लिए हमें तारीख में झांकना होगा। जब सोवियत यूनियन को अफगानिस्तान में शिकस्त हुई, उसी दौरान जर्मनी के शहर बर्लिन में एक अहम इजलास हुआ। इजलास के बाद एक सहाफ़ी ने बरतानिया के वजीर आज़म मार्गरेट थैचर से सवाल किया कि सोवियत यूनियन अब ख़त्म हुआ और आपने अपने मकासद हासिल किए, तो क्या अब नेटो को ख़त्म कर दिया जाएगा? कुछ देर खामोशी के बाद मार्गरेट थैचर ने जवाब दिया, नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि अभी कुछ काम अधूरे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर वो अधूरे काम क्या थे? नेटो का मकसद तो सोवियत यूनियन को रोकना और इसे खत्म करना था, लेकिन जब सोवियत यूनियन बाकी ही नहीं रहा तो फिर नेटो को ताकतवर बनाने की क्या जरूरत थी? असल हकीकत ये कि उस वक्त आलमी ताकतों का सबसे पहला हदफ इराक था और दूसरा हदफ पाकिस्तान था। 1981 में इसराइल ने इराक के एटमी प्लांट पर हमला करके इसे तबाह कर दिया। दुनिया को बताया गया कि ये कार्रवाई सिर्फ इसराइल ने की, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स थी। ये मिशन सिर्फ इसराइल का नहीं था बल्कि अमेरिका और नेटो ममालिक भी इस साजिश में शामिल थे। मकसद साफ था, इराक को एटमी ताकत बनने से रोकना। जिसके बाद इराक के ओज़ेराक एटमी प्लांट को इसराइल ने चंद मिनटों में मिट्टी का ढेर बना दिया। लेकिन ये तो पहला मरहला था, अगला नंबर पाकिस्तान का था। वही फार्मूला, वही साजिश पाकिस्तान के एटमी प्लांट के खिलाफ लॉन्च की गई।
اسرائیلی جنگی طیارے انڈیا اور مغربی طاقتوں کی مکمل سرپرستی میں پاکستان کے ایٹمی پلانٹ کو نشانہ بنانے کے لیے اڑے۔ ان کا منصوبہ بالکل عراق والا تھا کہ چند منٹوں میں پاکستان کا ایٹمی پروگرام تباہ کر دیا جائے، لیکن یہاں پاکستان نے وہ کارنامہ کر دکھایا جس نے دنیا کی طاقتور ترین ممالک کو ہلا کر رکھ دیا۔ پاکستان ایئر فورس نے نہ صرف دشمن کے اس منصوبے کو ناکام بنایا بلکہ اسرائیلی طیاروں کو ایسی عبرتناک شکست دی کہ وہ دم دبا کر تل ابیب واپس بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب دنیا کو احساس ہوا کہ پاکستان عراق نہیں، یہ ایک مختلف حقیقت ہے اور اس پر ہاتھ ڈالنا آسان نہیں۔ تب سے پاکستان کے خلاف ایک سرد جنگ کا آغاز ہوا جو اب تک جاری ہے۔ اس کے بعد 1991 میں امریکہ نے نیٹو افواج کے ساتھ مل کر عراق پر حملہ کیا اور اسے کھنڈرات میں بدل دیا۔ پھر 9/11 کے بعد افغانستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، پھر ایک ایک کر کے عرب دنیا کو نشانہ بنایا گیا، عراق کو دوبارہ ملبے کا ڈھیر بنایا گیا، لیبیا کو تباہ کر دیا گیا، شام کو خانہ جنگی میں جھونک دیا گیا، مصر کو کمزور کیا گیا، پورے عرب دنیا میں خون کی ہولی کھیلی گئی۔ لیکن ان سب کے باوجود پاکستان نہ صرف قائم رہا بلکہ پہلے سے زیادہ مضبوط اور طاقتور بن گیا۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر پاکستان کیوں بچ گیا؟ کیا پاکستان اور امریکہ کی دوستی نے اسے محفوظ رکھا؟ نہیں، اور ہرگز نہیں۔ پاکستان صرف اور صرف اس لیے بچا کہ یہ ایک مضبوط اور ایٹمی طاقت ہے۔ اگر عالمی طاقتوں کا بس چلتا تو وہ کب کا پاکستان پر حملہ کر چکے ہوتے، لیکن پاکستان پر حملہ کرنا بچوں کا کھیل نہیں۔ ناظرین، یہ تاریخی واقعات بیان کرنے کا مقصد صرف اتنا ہے تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی رہے کہ دنیا کا کوئی بھی سپر پاور ہو، اس کے لیے پاکستان کو جنگ میں شکست دینا یا اسے مکمل طور پر تباہ کرنا ممکن نہیں۔ اب ذرا اندازہ کریں، امریکہ کا سالانہ دفاعی بجٹ تقریباً 1200 ارب ڈالرز ہیں، جبکہ پاکستان کا دفاعی بجٹ صرف 6 ارب ڈالرز ہیں، یعنی امریکہ پاکستان سے 1000 گنا زیادہ طاقتور ہیں۔ لیکن اس سب کے باوجود امریکہ پاکستان پر حملہ کرنے کی جرت نہیں کر سکتا۔ اگر یہ اتنا آسان ہوتا تو آج سے 22 سال پہلے وہ یہ حملہ کر چکا ہوتا۔ پاکستان کے پاس آج 300 سے زائد ایٹمی ہتھیار ہیں، اس کے پاس بین البراعظم میزائل ٹیکنالوجی بھی موجود ہیں، اور سب سے خطرناک بات یہ کہ پاکستان سیکنڈ اسٹرائک کیپیبلٹی بھی حاصل کر چکا ہے، یعنی اگر دشمن نے پاکستان پر ایٹمی حملہ کیا اور خدا نخواستہ پاکستان مکمل طور پر تباہ ہوا تو خودکار نظام کے ذریعے پاکستان کے ایٹمی میزائلز دشمن کے ملک پر برس پڑیں گے۔ یہ ٹیکنالوجی دنیا کے صرف چند ممالک کے پاس ہیں اور پاکستان ان میں شامل ہیں۔ یہی اصل وجہ ہے جس نے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو ہمیشہ پاکستان پر حملہ کرنے سے روکے رکھا۔ فرض کرے امریکہ پاکستان پر حملہ کرتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کیا اتنی آسانی سے پاکستان دنیا کے نقشے سے مٹ جائے گا؟ کیا پاکستان کا حال بھی افغانستان، عراق اور شام جیسا ہوگا؟ ناظرین، اس جنگ میں پاکستان تنہا نہیں ہوگا، چین پاکستان کا بہترین اتحادی ہے اور وہ پاکستان کے ساتھ اس جنگ میں کھڑا ہوگا۔ روس امریکہ کا روایتی حریف ہے، وہ بھی اس جنگ میں امریکہ کا ساتھ کبھی نہیں دے گا۔ آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ بھارت بھی امریکہ کا ساتھ دینے سے گریز کرے گا، کیونکہ اگر اس نے ایسا کیا تو خود اس کی سالمیت خطرے میں پڑ جائے گی، جس کے بعد روس، چین اور پاکستان کے غضب کا سامنا بھارت کبھی نہیں کر پائے گا۔ یہ جنگ صرف جنگ نہیں ہوگی بلکہ قیامت کا منظر ہوگا۔ امریکہ کے اتحادی ممالک، اس کے بحری بیڑے سب پاکستانی میزائلز کی نشانے پر ہوں گے۔ یہ تیسری اور آخری عالمی جنگ ہوگی جس میں دنیا کے آدھے سے زیادہ ممالک صفحۂ ہستی سے مٹ جائیں گے۔ دوستو، ہمارا مقصد ہرگز یہ نہیں کہ پاکستان امریکہ کو مکمل شکست دے سکتا ہے۔ ظاہر ہے امریکہ کے پاس بے پناہ وسائل ہے، طاقت ہے اور دنیا کا سپر پاور ہے، لیکن یہ کہنا بھی بالکل غلط ہے کہ اس جنگ میں صرف پاکستان تباہ ہو جائے گا، بلکہ اس جنگ میں کئی طاقتور ممالک دنیا کے نقشے سے مٹ جائیں گے۔ اور یاد رکھے، پاکستان کے پاس صرف ہتھیار ہی نہیں بلکہ 2 کروڑ نوجوان ایسے ہیں جو ملک کے لیے جان دینا سب سے بڑا اعزاز سمجھتے ہیں۔ پاکستان کی بری، بحری اور فضائی افواج دنیا کی بہترین افواج میں شمار ہوتی ہیں، اس لیے پاکستان کی سرزمین پر فوج اتارنا تو دور کی بات، اس کے فضائی حدود میں داخل ہونا
होना भी नामुमकिन है, और अगर कोई मुल्क ये गलती करता है तो पाकिस्तान इसके लिए कब्रिस्तान साबित होगा। मुख्तसर ये कि अगर अमेरिका ने पाकिस्तान पर हमला किया तो शायद धरती पर इस जंग के हार या जीत का फैसला करने वाला कोई जिंदा न बचे, और शायद ये इंसानों के दरमियान लड़ी जाने वाली आखिरी जंग भी हो। जब दो एटमी ताकतें आखिरी सांस तक लड़ती हैं तो इसके नताइज किस कदर खतरनाक हो सकते हैं, शायद मैं या आप सोच भी नहीं सकते। ये तो है। हाउ पावरफुल इज पाकिस्तान। और ये वीडियो देख के तो जितना समझ में आया कि पाकिस्तान का चाहे डिफेंस बजट अमेरिका कंपैरिजन में 1000 गुना कम है, लेकिन जो ताकत है ना पाकिस्तान की, ये बिल्कुल सही बात है कि पाकिस्तान के साथ चाइना का साथ है, रशिया का साथ है, तो इतनी जल्दी तो कोई चाहेगा ही नहीं कि हाँ वॉर करे पाकिस्तान के साथ। और सबसे ज्यादा न्यूक्लियर जो पावर है, तो कुछ रीजंस तो है। पाकिस्तान ने अपना डिफेंस बहुत स्ट्रांग बनाया है, अपनी आर्मी बहुत ज्यादा उनकी जो स्ट्रांग है, तो इतनी जल्दी तो कोई पंगा नहीं लेगा। क्यों लोग चाहेंगे कि न्यूक्लियर वॉर हो और सब जगह तबाही हो जाए, राइट? तो मुझे तो बहुत अच्छी लगी ये वीडियो, बहुत इन्फॉर्मेटिव थी। आपको कैसी लगी कमेंट्स में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अगर पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए।